अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आसिफ हुसैन एंड यूर वाचिंग इंफॉर्मेटिव चैनल। और आज इस चैनल पर आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ मैं उस पॉलिटिक्स पर जिसका आप जो है वो शिद्दत से इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कौन सी जो है वो पार्टी अब बेहतर पोजीशन में रहेगी, कौन सी पार्टी जो है वो पाकिस्तान के मफाद में काम कर रही है, पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ लेके जाना चाहती है। तो आज इस जो है वो वीडियो में आपको मैं इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा और अपने ख्यालात का इजहार करूँगा जो मैं समझता हूँ कि क्या बेहतर है और क्या इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है। उन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे इस चैनल पे। और उसके बाद जो है वो यकीनन जब आप ये वीडियो वॉच करेंगे तो आपको भी मैं जो है वो ये परमिशन देता हूँ कि आप अपने ख्यालात का इजहार कमेंट की सूरत में कर सकते हैं और इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। आप जो है वो कमेंट कर सकेंगे, ठीक है। देखें, सबसे पहले तो मैं अपने व्यूवर्स को जो है वो थैंक यू कहना चाहूँगा जो इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं। और अभी हम डिस्कस करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या होने जा रहा है। देखें, इस वक्त जो है वो इमरान खान की हुकूमत है पाकिस्तान के अंदर और दूसरी जानब अपोजिशन का एक ही जो है वो मौक़िफ़ है कि ये गवर्नमेंट सेलेक्टेड है और हम इनको जो है वो इस हुकूमत को जो है वो बरतरफ करना चाहते हैं और जो है वो जमहूरी अंदाज में लोग जिनको सेलेक्ट करेंगे उनको हुकूमत दी जाए। दूसरी जानब इमरान खान का अपना मौक़िफ़ है कि मैं यहाँ पहुँचा हूँ 22 साल की स्ट्रगल करके। 22 साल की मेरी मुसलसल स्ट्रगल है, उसके बाद मैं इस जो है वो पोजीशन में हूँ कि अपनी मैंने जमात खुद बनाई है और स्ट्रगल करते करते मुझे एक अरसा गुजर चुका है एंड नाउ आई डिज़र्व ऑन दिस सीट एज अ प्राइम मिनिस्टर। और देखा जाए तो एक ज़माना था कि जब भुट्टो ने जो है वो अमेरिका को ललकारा था तो उसका नतीजा भुट्टो साहब को खुद भुगतना पड़ा था। लेकिन उनकी एक बहुत अच्छी बात थी कि वो यूरोप से पाकिस्तान की गुलामी को निकालना चाहता था और एक मुस्लिम ब्लॉक को जो है वो एक साथ मुस्लिम कंट्रीज़ को जमा करके एक ब्लॉक बनाना चाहता था ताकि जो है वो हम यूरोप से निकल सकें। इट मीन्स दैट नाउ द सेम मैं समझता हूँ कि इमरान खान भी वही काम करना चाह रहे हैं। आप देखें कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त पाकिस्तान का जो फॉरेन पॉलिसी थी वो यूएसए की जानिब थी, वो उनके एहतियाती रहे हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो जो है वो उनके चुंगल से निकलने की भरपूर कोशिश करते रहे हैं। और आज इस वक्त ये दौर है कि बिल्कुल जिस तरह अमेरिका को इमरान खान बार बार अपनी तकरीर में कहते हैं कि हमें जो है वो किसी से डरता नहीं हूँ, आंखों में आंखें मिला के बात करता हूँ, झुकता नहीं हूँ। फिर यूएसए का सदर हो या किसी भी मुल्क का प्रेसिडेंट हो, वजीर आज़म हो, मैं उनको आंखों में आंखें मिला के जो है वो उनसे बात करता हूँ। और उनकी अगर पिछली तकारीर भी उठा के देखें तो वो यही कहते हैं कि अगर मेरी गवर्नमेंट आएगी तो मैं यूएसए यूरोप की गुलामी नहीं करूँगा बल्कि उनसे जो हमारे जो राब्ते होंगे वो दोस्ती की बुनियाद पे होंगे, लेकिन जो है वो हम गुलामी बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो इस वक्त पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी भी एक सही ट्रैक पे जा रही है जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मफाद के लिए बेहतर है। क्योंकि इस वक्त जो है वो एक तो वज़ीर आज़म साहब ने रशिया की तरफ जो है वो सफ़र किया था, वहाँ उनके साथ जो है वो दोस्ती और मजबूत गहरी करने की कोशिश की गई। और दूसरी तरफ सीपेक के मुआहदात चाइना से ऑलरेडी हमारे हुए हुए हैं। इट मीन्स दैट के पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अब यूरोप से निकल के चीन और रशिया की तरफ जा रही है, जो कि मैं समझता हूँ कि इस खित्ते के लिए बहुत अहम है। और ये खित्ता मजबूत तभी हो सकता है जब हम यूरोप की गुलामी से निकलने के बाद हम अपनी खुद आज़ादाना पॉलिसी बनाएंगे, फॉरेन पॉलिसी हमारी इंडिपेंडेंट होगी। और इसी तरह अब रिसेंटली जो ओआईसी जो कॉन्फ्रेंस होने वाली है इसमें भी तमाम मुस्लिम ममालिक को जो है वो इकट्ठा किया जा रहा है और यकीनन जो है वो इसका कुछ अच्छे नताइज ही हमें मिलेंगे। लेकिन दूसरी जानब हम देखते हैं कि अपोजिशन उनको ओआईसी को भी टारगेट उन्होंने बनाया है और उसके साथ साथ दीगर मामलात भी हैं जिनसे वो खुश नज़र नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ यूथ को बार बार इमरान खान यही कहता है कि आप जो है वो
خود جو ہے وہ دیکھیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. اور یہ مہنگائی جو ہے وہ پاکستان میں دیکھو ایشو مہنگائی صرف نہیں ہے, یہ مہنگائی عالمی لیول کا ایشو ہے, ہر ملک میں مہنگائی ہے, کیونکہ یہ جو دور ہے بیسیکلی اس دور میں جو ہے وہ ایک کہا جا رہا ہے کہ تھرڈ ورلڈ وار سٹارٹ ہو چکی ہے. جس طرح جو ہے وہ رشیا اور یوکرین کے درمیان جو ہے وہ جنگ چل رہی ہے, تو جب جنگیں لگتی ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ اس کا اثر پوری ورلڈ پر ہوتا ہے, نہ کہ کسی ایک ملک پر. کیونکہ ان باتوں کو جب آپ گہرائی کے ساتھ اسٹڈی کریں گے, ڈیپ پولیٹکس کے جو ہے وہ پلیئرس کو انڈرسٹینڈ کریں گے, تو آپ کو سمجھ آنے لگے گی. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ مجھے جو بہتر لگتا ہے اپوزیشن کے مقابلے میں عمران خان کا جو اسٹینڈ ہے, کہ جب کرونا آیا تھا تو اس وقت بھی جو ہے وہ ان کا ایک اچھا اسٹینڈ رہا تھا کہ ہم جو ہے وہ ملک کو بند نہیں کریں گے, کیونکہ اگر ملک کو بند کر دیا, شٹ ڈاؤن کر دیا, تو یہاں پر میجورٹی جو ہے وہ مزدور طبقہ ہے, وہ اپنا گھر کا جو ہے وہ خرچہ کس طریقے سے پورا کریں گے, دیکھ بھال کیسے کریں گے خود کی. تو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں وہ جو سماجی فاصلے ہیں ان کو برقرار رکھیں اور اپنے آپ کو سیفٹی میں رکھیں, تاکہ جو ہے وہ آپ کو ہمیں ملک کو شٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہو. دس از ون آف دا امپورٹنٹ پوائنٹ دیٹ کہ پوری ورلڈ لیول پر جو ہے وہ انہوں نے ایک اچھا اپنا اسٹینڈ رکھا کہ ہم ملک کو بند نہیں کریں گے, اس طرح ہماری معیشت خراب ہوگی, معیشت جو ہے وہ گرنا اسٹارٹ کریں گی. وہ اس موقف پہ قائم تھے, اور یہ موقف مجھے بہت ہی اچھا لگا تھا ان کا اس وقت بھی. دوسری جانب انہوں نے یہ کہا کہ معیشت کو ڈاکیومنٹڈ کیا جائے, اور جب معیشت کو ڈاکیومنٹ کیا جائے گا تو یقیناً جو ہے وہ ٹیکس پیئرس جو ہیں وہ زیادہ انرول ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بزنس ٹائکون ہیں وہ جو ہیں وہ لسٹ میں آ جائیں گے اور ایک پراپر ٹیکس دے سکیں گے. لیکن اس وقت بھی ساری بزنس مافیا جو ہے وہ اکٹھا ہو گئی, اور انہوں نے ان کے اس پروسیس کو روکنے کی بھرپور کوشش کی, اور ان کو یہ ڈاکیومنٹڈ نہیں ہونے دیا گیا. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ پاکستان میں اس سے پہلے کوئی ایسا لیڈر نہیں تھا جس نے معیشت کو ڈاکیومنٹڈ کرنے کی کوشش کی ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ لوگ جو ہیں وہ اسلام کو کرٹیسائز کرتے ہیں, جبکہ اسلام جو ہے وہ امن کا دین ہے اور پیار محبت جو ہے وہ ایک درس دیتا ہے. پھر وہ تمام غیر مسلموں کے لیے ان کے تمام جو ہیں وہ جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان کے ساتھ اچھے برتاؤ کا جو ہے وہ سلوک کا جو ہے وہ ہمیں درس دیتا ہے, لیکن اس کو ہمیشہ مینیپولیٹ کیا جاتا رہا ہے. اور اس طرح جو ہے وہ اور اس مینیپولیشن کی وجہ سے جو ہے وہ ایک کافی حد تک جو ہے وہ ایک کرٹیسزم کا سامنا رہا ہے. تو اس سٹینڈ پر عمران خان نے کام کیا, اور یو این او میں جا کر جو ہے وہ امریکہ کو یہ کہا کہ اسلام کو جو ہے انہوں نے یو این او کے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کر ان کے اپنے حق کی آواز پہنچائی, اسلام کے حق میں انہوں نے بات کی. اور اس کے ساتھ ساتھ اتنی جرأت رکھنے والے لیڈر کو یقیناً ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. دس از مائی اوپینین, اینڈ ایوری ون از independent to give the opinion about any پولیٹکس. تو اس پولیٹکس میں اگر آپ جو ہیں وہ کسی کے ساتھ کھڑے ہیں تو یہ آپ کا ذاتی فیصلہ ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ عمران خان از گوئنگ آن دا رائٹ ڈائریکشن. سو امید کرتا ہوں کہ اس چینل کو آپ لائک کریں گے, شیئر کریں گے, اور مزید ویڈیوز کو واچ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس چینل پہ جڑے رہیں گے. تب تک آصف حسین ابرو کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.